पंजाब की वजारत आला के बाद PTI और काफ लीग के पंजाब असम्बली की स्पीकर की नशिस्त पर भी कामयाबी। सब्तैन खान पंजाब असम्बली के नए स्पीकर मुंतखब हो गए। मज़ीद जानिए इस रिपोर्ट में। पंजाब असम्बली का इजलास पैनल ऑफ चेयरमैन नवाबजादा वसीम खान बादोजई की जेर सदारत हुआ। स्पीकर पंजाब असम्बली के इंतखाब में तहरीक इंसाफ और काफली के मुश्तरका उम्मीदवार सब्तैन खान 185 वोट लेकर कामयाब करार पाए। नून लीग के सैफुल मुल्क होकर 175 वोट हासिल कर सके। 4 वोट मुस्तरद कर दिए गए। नून लीग की जानिब से खलील ताहिर संधू और अली हैदर गिलानी, जबकि PTI की जानिब से मियां असलम इकबाल और डॉक्टर मुराद रास पोलिंग एजेंट थे। वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज लाही और साबिक वजीर आला हमजा शाहबाज ने भी वोट कास्ट किया। ऐवान में डिप्टी स्पीकर दोस्त मजारी को वोट के लिए पुकारने पर लोटा लोटा के नारे लग गए। दोस्त मजारी ने नारों के शोर में वोट कास्ट किया, जिस पर मुस्लिम लीग नून के अरकान ने स्पीकर डाइस के सामने एहतजाज किया। पैनल ऑफ चेयरमैन ने अरकान असेंबली को अपनी अपनी नशिस्त पर बैठने की हिदायत की। सेक्रेटरी असेंबली की जानिब से चौधरी निसार अली खान का नाम दोबारा पुकारा गया। चौधरी निसार अली हस्ब साबिक ऐवान से गैर हाजिर रहे। लीगी रुकन असेंबली राना मशहूद की पंजाब असेंबली के स्टाफ के साथ तलखलामी भी हुई। लीगी MP ने असेंबली स्टाफ से बैलेट पेपर छीन लिया। ऑपोजिशन के उम्मीदवार सैफुल मुल्क खोखर ने एहतजाज करते हुए पर्ची जारी करने वाले एजेंट का रजिस्टर छीन कर फेंक दिया। पैनल ऑफ चेयरमैन ने सिक्योरिटी ऐवान के अंदर बुला ली। पोलिंग का अमल 5 मिनट रुकने के बाद दोबारा शुरू हुआ। पैनल ऑफ चेयरमैन वसीम खान बादोजई ने नताइज का ऐलान किया और सब्तैन खान को कामयाब करार दिया। पैनल ऑफ चेयरमैन ने नौमुंतखब स्पीकर सब्तैन खान से हलफ भी ले लिया। रहनुमा मुस्लिम लीग नून राना मशहूद ने कहा है कि स्पीकर के इंतखाब में खुलेआम आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाई गईं। तमाम बैलेट पेपर्स पर नंबर लगे हुए थे। हाई कोर्ट जा रहे हैं। स्पीकर का इलेक्शन कलअदम करार देकर दोबारा इंतखाब कराया जाए। वो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। पंजाब की आवाम के साथ फिर एक धोखा किया गया। स्पीकर का इलेक्शन था तो चूंकि हमारे मुखालिफिन फ्रॉड पर यकीन रखते हैं, जो बैलेट पेपर थे उन बैलेट पेपर्स के ऊपर नंबर लगाए हुए थे। कानून और आइन इस बात को यकीनी बनाता है कि बैलेट खुफिया हो। जो नंबर लगा था हमने वो तमाम तफसीलें लेके हम हाई कोर्ट में जा रहे हैं। हमारा मुतालबा है कि खोलें हाई कोर्ट। ये स्पीकर का इलेक्शन कालेदम करार दे के इलेक्शन दोबारा कराना होगा। स्पीकर पंजाब असम्बली के इंतखाब का मामला। अता तारड़ का कहना है कि नून लीग के एक रुकन जब वोट डालने गए तो उन्होंने इस पोलिंग बूथ से बैलेट पेपर लिया जहां से तहरीक इंसाफ और काफली के अरकान को बैलेट पेपर जारी किए जा रहे थे। देखा गया बैलेट पेपर पर भी नंबर दर्ज है और काउंटर फाइल पर भी नंबर दर्ज है। ये इलेक्शन आईनी तौर पर कलअदम है। इसके खिलाफ कानूनी चाराजोई करेंगे। हमारे एक रुकन ने ये बात उठाई कि वो जब वोट डालने गए तो जो PTI के अरकान और काफली के अरकान को बैलेट पेपर जारी किए जा रहे थे, उस बूथ से उन्होंने बैलेट पेपर जारी करवाया तो देखा कि बैलेट पेपर के ऊपर भी नंबर दर्ज और काउंटर फॉइल पे भी नंबर दर्ज। तो ये इलेक्शन आईनी तौर पे कलअदम है। कुछ बैलेट पेपर्स पे नंबर दर्ज हैं, कुछ पे नहीं दर्ज। वो PP वाइज तरतीब वार बैलेट पेपर तैयार किए गए हैं और ये जो भी कानूनी चाराजोई करनी हुई करेंगे। PTI और काफ लीग की हुकूमत ने पंजाब की काबीना साजी के लिए मुशावरत तेज़ कर दी है। वज़ीर दाखिला के लिए उमर सरफराज चीमा और फवाद चौधरी के नाम पर गौर है। पंजाब काबीना से मुतल्लिक़ अहम वजारतों पर मुशावरत जारी है। राजा बशारत को दोबारा वज़ीर क़ानून बनाए जाने का इम्कान है। चौधरी ज़हीरुद्दीन को प्रोसिक्यूशन का पोर्टफोलियो मिलने की तवक्को है। हाशिम जमा बख्त को फिर काबीना में शामिल करने का इम्कान है। ख़जाने का कलमदान मिलेगा। उस्मान बुज़दार काबीना के बेशतर अरकान नई काबीना में भी शामिल होंगे। ज़िमनी इंतखाबात में कामयाब अरकान को भी हिस्सा बनाया जा सकता है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से चीनी सफ़ीर नोंग रोंग ने मुलाकात की। दिफाई ताउन समेत CPAC पर पेशरफ्त और इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान में चीन के सफ़ीर ने GHQ में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मुलाकात की। आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पाकिस्तान आलमी और इलाकाई मामलात में चीन के किरदार को कदर की निगाह से देखता है और स्ट्रेटेजिक शराकत दारी को मज़ीद बढ़ाने का ख्वाहां है। चीनी सफ़ीर ने चीनी एहलकारों के लिए महफूज माहौल की फराहमी के लिए किए गए खुसूसी इक़दामात पर शुक्रिया अदा किया।
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि बरतानवी इदारे फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट ने PTI की फ़ॉरेन फंडिंग और गैर कानूनी भारी रकूम की तरसील के हक़ाइक़ बेनकाब कर दिए हैं। इमरान खान में हिम्मत है तो हत्क़े इज़्ज़त का मुक़दमा दायर करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने ट्विटर पैगाम में कहा कि आलमी इदारे फाइनेंशियल टाइम्स की तहकीकाती रिपोर्ट इमरान नियाज़ी के ख़िलाफ़ संगीन फ़र्द जुर्म है। रिपोर्ट ने PTI की फ़ॉरेन फंडिंग, गैर कानूनी रकूम की तरसील के हक़ाइक़ बेनकाब कर दिए हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि रिपोर्ट में बयान करदा ठोस हक़ाइक़ चीख चीख कर बता रहे हैं कि इमरान नियाज़ी झूठ और मुनाफ़िक़त का पैकर है। इमरान खान ने कहा है कि PTI को पैसे बैंकिंग चैनल के ज़रिए आए। बरतानवी अखबार में तो शरीफ बरादरान के ख़िलाफ़ 20 करोड़ डॉलर की स्टोरी छपी थी, इस पर खामोशी क्यों है? IMF से क़िस्त का मामला आर्मी चीफ़ का काम नहीं, अमरीका जवाब में मुतालबात भी करेगा, इससे मुल्क की सिक्योरिटी कमज़ोर होगी। तहरीक इंसाफ ने पॉलिटिकल फंड रेजिंग की, पैसे बैंकिंग चैनल के जरिए आए। चेयरमैन PTI इमरान खान का बरतानवी अखबार की रिपोर्ट पर रद्द अमल। एक इंटरव्यू में इमरान खान ने कहा, आरिफ नकवी ने 2012 में लंदन और दुबई में PTI के लिए 2 फंड रेजिंग डिनर का एहतमाम किया। हुकूमती इत्तेहाद के लोग फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट पर खुश हो रहे हैं। इसी जरीदे में शरीफ बरादरान की 20 करोड़ डॉलर की स्टोरी छपी थी और कहा था शरीफ बरादरान को रिश्वत दी गई। बताएं इस पर क्यों खामोश है? इमरान खान ने कहा कि PTI के पास 40,000 डोनर्स का डेटा मौजूद है। इलेक्शन कमीशन, तहरीक इंसाफ, नवाजदीक, पीपल्स पार्टी के केसेस का इकट्ठे फैसला सुना है, लेकिन दरख्वास्त का फायदा नहीं क्योंकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जानिबदार हैं। साबिक वजीर आजम का कहना था कि जब उन्होंने कहा मईशत नीचे गई तो नेशनल सिक्योरिटी का मसला पैदा होगा, तो कहा गया आर्टिकल 6 लगाया जाए। अगर आर्मी चीफ फोन कर रहे हैं कि IMF के जरिए मदद करें तो मतलब हम कमजोर होते जा रहे हैं। ये आर्मी चीफ का काम नहीं। अगर अमरीका मदद करेगा तो क्या वो मुतालबात नहीं करेगा? खदशा है हमारे मुल्क की सिक्योरिटी और पाकिस्तान कमजोर होगा। इमरान खान ने कहा PTI की हुकूमत में डॉलर 178 रुपए था, आज डॉलर किधर जा रहा है? कौन जिम्मेदार है? इस तरह मुल्क नहीं चल सकता। मसले का हल इलेक्शन है, शफाफ इंतखाबात हुए तो रजीम चेंज रिवर्स होगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा है कि इमरान खान खैरात के पैसों को पार्टी की सियासत के लिए इस्तेमाल करने का जवाब दें, मुल्क की मईशत के ठेकेदार ना बने। इमरान खान के बयान पर रद्द-ए-अमल में मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा ख़तरा इमरान खान और उनकी लाई हुई फ़ॉरेन फंडिंग है। अमरीका से फ़ॉरेन फंडिंग लेने वाला मुल्क की सिक्योरिटी का ठेकेदार ना बने। मरियम औरंगज़ेब ने मज़ीद कहा कि इमरान खान ने 2011 से फ़ॉरेन फंडर्स के मुतालबात पूरे किए, इक़्तिदार में रहकर मुल्क को कमज़ोर किया, कश्मीर का सौदा किया और फ़ॉरेन फंडर्स को खुश किया। 4 साल तक जिसको दुनिया में किसी ने मुँह न लगाया, कॉल तक न उठाई, उसके मुँह से ये बातें अच्छी नहीं लगती। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि फ़ॉरेन फंडिंग इसराइल और भारत का पैसा है। इलेक्शन कमीशन फ़ैसला क्यों नहीं कर रहा? किस चीज़ का इंतज़ार है? अब तो बरतानवी अखबार की स्टोरी भी आ गई। इमरान खान को कौन लाया, इस पर तहकीकाती कमीशन बनना चाहिए। स्पीकर ने PTI के इस्तीफ़ों की मंजूरी शुरू कर दी। ज़िमनी इलेक्शन जीत कर इन्हें औकात याद दिलाएंगे। फॉरेन फंडिंग केस क्या है? इसराइल का पैसा और हिंदुस्तान का पैसा है। क्या वजह है कि इलेक्शन कमीशन अभी तक उसके बारे में कोई फैसला नहीं कर रही? तो एक और कट्टा खुल गया। बरतानिया के फाइनेंशियल टाइम्स ने पूरी स्टोरी छाप दी है, $2 मिलियन से ज्यादा ये पार्टी के फंड में गए। क्यों खामोशी इख्तियार की जा रही है? हर एक को कहता है चोर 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 चोर, और पंजाब हवाला किया तो डाकू के हवाले कर दिया। खुद कहा डाकू। इलेक्शन कमीशन को किस चीज का इंतजार? इतना बड़ा जुर्म किया है, ना उसका लीडर होना चाहिए, ना उसकी पार्टी होनी चाहिए। आपको कौन लाया है, इस पर तहकीकाती कमीशन बैठना चाहिए ताकि पता चल जाए कि बैरूनी दुनिया का एजेंट कौन है। स्पीकर साहब ने बिस्मिल्लाह कर लिया, उनके एक एक इस्तीफे को मंजूर कर रहे हैं। भरपूर तौर पर हमने ये इलेक्शन ज़िमनी इंशाल्लाह जीतने हैं और उनको बताना है कि तुम्हारी औकात क्या है। उसका तमाम सियासी बयानिया झूठ पे खड़ा है। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि किसी जमात को हक हासिल नहीं, गैर मुल्की कंपनी से फंडिंग ले। अकबर एस बाबर ने 8 साल कबल केस में वाज़ेह सबूत फराहम किए। PTI ने पूरी कोशिश की केस ना चले। अवाम का यह हक है कि वो जान सकें इमरान खान किस से पैसे लेकर सियासत कर रहे हैं। किसी जमात को ये इख्तियार हासिल नहीं है कि वो किसी फॉरेन कंपनी से फंडिंग हासिल कर सके। अकबर एस बाबर साहब ने बड़ा वाज़ेह सबूत मुहैया किया। आज से 8 साल पहले PTI ने ये कोशिश की कि ये मामला ना चल सके। वो रिकॉर्ड जो आज इलेक्शन कमीशन के सामने है, और ये रिकॉर्ड PTI ने मुहैया नहीं किया। PTI ने
8 سال میں جو ریکارڈ مہیا کیا ہے اس کی حیثیت بھی آپ دیکھ لیں. ہم نے یہی آج التجا کی ہے الیکشن کمیشن سے, درخواست کی ہے کہ پاکستان کے عوام کا حق ہے کہ ان کو پتہ چلے کہ عمران خان کس سے پیسے لیتے رہا اور پی ٹی آئی کس سے پیسے لے کر اس ملک میں سیاست کر رہی ہے. فواد چودھری نے عارف نقوی پر الزامات کو اسرائیلی لابی کی سازش قرار دے دیا. اگر غیر قانونی کام ہوا تو یہ عارف نقوی اور برطانوی حکام کا آپس کا معاملہ ہے. تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے اپنے رد عمل میں کہا کہ عارف نقوی نے الیکشن کمیشن میں جمع کرائے بیان حلفی میں فنڈنگ کو قانونی قرار دیا تھا. ایسا ہی بیان حلفی تحریک انصاف کو بھی جمع کرایا تھا. اپنے لوگوں کو ویلن بنا کر پیش نہ کریں. جب کوئی پاکستانی مسلمان آگے آتا ہے تو اسرائیلی لابی کو پسند نہیں آتا. ایسے ہی الزامات لگا کر پاکستانی ادارے BCCI کو بند کیا گیا تھا. PTI رہنما فروخ حبیب کا کہنا ہے کہ بیرون ملک سے فنڈنگ بینکنگ چینل سے آتی ہے. الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کوئی امتیازی سلوک نہ کرے. پیپلز پارٹی اور نون لیگ سے لاڈلے جیسا سلوک نہ کیا جائے. PTI کے ساتھ نون لیگ, پیپلز پارٹی اور JUI کا فیصلہ بھی سنایا جائے. فروخ حبیب اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. پاکستان تحریک انصاف واحد جماعت ہے جس کی بیرون ملک تنظیمیں بھی ہیں, اور بیرون ملک تنظیمیں کے ساتھ ہمارے وہاں پر پیئنگ ممبرز ہیں جو سالانہ اپنی ممبرشپ فیس جو ہے وہ PTI کو دیتے ہیں, جو کہ بینکنگ چینل سے پیسہ پاکستان آتا ہے. فارن فنڈنگ کے زمرے میں نہ تو پاکستان تحریک انصاف آتی ہے, نہ ہی ہماری کو فارن فنڈنگ ہے, اور نہ ہی یہ الیکشن کمیشن کا دائرہ کار ہے کہ وہ فارن فنڈنگ کا کیس سن سکے. چوروں کا ٹولہ ہے, وہ کہتا ہے جی کیس کا فیصلہ سناؤ, فیصلہ سناؤ. الیکشن کمیشن جو ہے وہ پیپلز پارٹی نون لیگ والوں سے لاڈلو جیسا سلوک تو نہ کرے. قانون تو سب کے لیے برابر ہے. آپ کہتے ہیں جی PTI کیس کا فیصلہ سنائیں, لیکن پیپلز پارٹی نون لیگ کا بھی JUI کے کیسز کا بھی فیصلہ ایک ساتھ سنائیں. یہی قانون کا تقاضا ہے, یہی قانون کہتا ہے. وزیر مملکت مصدق ملک نے کہا ہے کہ برطانوی اخبار نے عمران خان کی منی لانڈرنگ کا انکشاف کیا. آئین کے مطابق کوئی پارٹی غیر ملکی فنڈ حاصل نہیں کر سکتی. چیئرمین PTI کو صرف سیاستدانوں سے بات کرنے میں مسئلہ ہے. اپنی چوری سامنے آنے پر بھی وہ صادق اور امین ہیں. وہ نیوز کانفرنس میں اظہار خیال کر رہے تھے. دہشت گردوں سے بات کرنے کو تیار ہیں, سیاستدانوں سے بات نہیں کروں گا. کیوں نہیں کروں گا؟ یہ چور ہے. انگریزی کے جریدے کے اندر ایک خبر چھپی ہے, اس میں کیا چھپا ہے تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کن چوروں سے ملنے کے لیے تیار ہیں, کن چوروں سے ملنے کے بات کرنے کے لیے تیار نہیں. پاکستان کے قوانین کے مطابق اگر آپ نے پاکستان میں سیاست کرنی ہے, اگر آپ فورن کمپنی سے پیسہ لیں گے, نہ صرف وہ اللیگل ہوگا بلکہ آپ کی پارٹی کو حتمی طور پہ ختم پاکستانی قوانین کے مطابق کر دیا جائے گا. عارف نقوی صاحب کی ایک کمپنی تھی ابراج کیپٹل, یہ فنڈ مینجمنٹ کمپنی تھی. اس میں تمام مختلف ممالک کا پیسہ تھا. اس وقت جیل میں ہے انگلستان میں کہ ان کے کچھ انٹرسٹ تھے پاکستان میں. اس وجہ سے وہ پاکستانی سیاسی جماعت کو, PTI کو اور عمران خان صاحب کو PTI کے لیے فنڈنگ بھیجنا چاہتے تھے. نہ انہوں نے آکسفورڈ شائر میں ایک کرکٹ کلب بنایا اور اخبار میں لکھا ہے جس کا مقصد تھا پینا پلانا اور کرکٹ کھیلنا. یہ کھیلنے کی آڑ میں وہ جو ایک انہوں نے اسٹیج سجائی جس کے لیے باقاعدہ ایک کلب بنایا گیا, جس کے لیے باقاعدہ کئی ایکڑ پہ محیط ایک کرکٹ گراؤنڈ بنائی گئی جہاں پہ پاکستان کا ٹھٹھا لگانے کے لیے کرکٹ ٹیمیں بنائی گئیں, اور $1.2 ملین جو ہیں وہ PTI کے اکاؤنٹ میں اس کلب کے ذریعے, ووٹ آن کرکٹ کلب کے ذریعے, ووٹ آن T20 جہاں پہ ہو رہا تھا وہاں سے وہ پیسے پاکستان منتقل کیے گئے PTI کے لیے. اب قانون کہتا ہے کہ آپ کسی غیر ملکی کمپنی سے پیسے نہیں لے سکتے. غیر ملکی لیڈرشپ سے بھی پیسے لے کر پاکستان بھیج دینا اور پھر بھی صادق اور امین رہنا. واہ کہ 8 سال سے یہ چوریاں پکڑی ہوئی ہیں, یہ تمام ڈیٹا دیا ہوا ہے, ابھی تک کوئی نوید نہیں آئی انصاف کی. تو یہ جو میں نے آپ کو تمام چوریوں کی داستان سنائی ہے, تو اس کے بعد تو وہ اپنے آپ سے بھی گفتگو نہیں کر پائیں گے, عوام سے کیسے کریں گے, کیونکہ وہ تو کسی چور سے گفتگو ہی نہیں کرنا چاہتے.
لیگی رہنما طلال چودھری نے کہا ہے کہ برطانوی اخبار کی سٹوری فارن فنڈنگ نہیں تو کیا ہے، یہ امپورٹڈ فنڈنگ ہے۔ جس پیسے سے دھرنے دیے گئے عمران خان اسے چیلنج کیوں نہیں کر رہے؟ کیونکہ پوری دال ہی کالی ہے۔ آپ انٹرنیشنل ہیں، برطانیہ میں آپ کے ساتھ لاڈلے والا سلوک نہیں ہوگا۔ وہ لاڈلا جس کو صرف دودھ نہیں پلایا جاتا، جس کے پیمپر نہیں بدلے جاتے، بلکہ اس کے لیے فیصلے اور اس کے لیے انصاف کے بھی خاص معیار ہیں۔ 8 سال 4 چیف الیکشن کمشنر، لیکن آج تک فیصلہ نہیں ہوا۔ فائنینشل ٹائمز میں سٹوری آئی ہے، یہ فورن فنڈنگ نہیں تو اور کیا ہے؟ اسے امپورٹڈ فنڈنگ بھی کہا جا سکتا ہے۔ یہ وہ امپورٹڈ فنڈنگ اور امپورٹڈ ڈالرز ہیں جنہوں نے پاکستان کی سیاست میں مداخلت کی۔ جس پیسے سے آپ نے دھرنے دیے برطانیہ یا امریکہ یا مغربی دنیا میں، آپ لاڈلے والا آپ کے ساتھ سلوک نہیں ہوگا۔ آپ کیوں نہیں اس کو چیلنج کر رہے؟ کیونکہ دال میں کالا نہیں ہے، پوری دال ہی کالی ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کا کہنا ہے کہ عمران خان میں اخلاقی جرت ہے تو فائنینشل ٹائمز کی رپورٹ کے خلاف کیس دائر کریں۔ وزیر اعظم اس معاملے کی تحقیقات کے لیے JIT بنائیں۔ عمران خان کو گرفتار کر کے نام ECL میں ڈالا جائے۔ الیکشن کمیشن بغیر خوف فوری فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ سنائے۔ شرجیل میمن کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ عمران نیازی فوری طور پر اگر اخلاقی جرت ہے تو فائنینشیل ٹائم کی اس خبر کے خلاف برطانیہ میں جا کے کیس داخل کرو۔ اس رپورٹ کے مطابق جال سازی کے ذریعے، دھوکہ دہی کے ذریعے، چیٹنگ کے ذریعے پیسے PTI کے اکاؤنٹس میں آتے گئے۔ میں فیڈرل گورنمنٹ سے یہ مطالبہ کروں گا کہ فارن فنڈنگ کی جتنی رپورٹس اس وقت آ رہی ہیں، فوری طور پر عمران خان کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالا جائے۔ ان فارن فنڈنگ کی، منی لانڈرنگ کی، ان کرمنل آفنسز کی JIT انکوائری کرے اور جلد از جلد اس کو ٹائم فریم دیا جائے۔ اپیل کرتے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان سے کہ بغیر کسی خوف کے فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ سنایا جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور بل گیٹس میں ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ وزیر اعظم نے ملک میں پولیو کے خاتمے کے لیے بل گیٹس فاؤنڈیشن کے تعاون اور مدد کو سراہا۔ ٹیلی فونک رابطے میں پاکستان میں بل گیٹس فاؤنڈیشن کے تحت جاری پروگراموں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے پاکستان میں پولیو کیسز کی تعداد میں حالیہ اضافے پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ وفاقی حکومت پولیو کے حوالے سے خیبر پختونخوا کے جنوبی اضلاع میں ایمرجنسی رسپانس پلان نافذ کر رہی ہے۔ بل گیٹس نے صحت کے شعبے میں پاکستان کے لیے مکمل سپورٹ کا اعادہ کیا۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ ضمنی الیکشن کی بجائے نئے انتخابات پر معاملات طے پا گئے ہیں۔ قوم اکتوبر میں الیکشن کی تاریخ نئے الیکشن کمیشن اور نگران حکومت کا فیصلہ سن لے گی۔ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ قرنطینہ والے بھی الیکشن پر مان گئے، صرف فضل الرحمان رہ گئے ہیں۔ ڈالر 250 کا ہو گیا، بجلی اور LPG میں 10 روپے کا اضافہ مارکیٹیں بند کرا دے گا۔ اتحادیوں کی سیاسی ساکھ راکھ بن گئی، یہ نہ عوام میں جانے کے قابل ہیں نہ فرار ہونے کے قابل ہیں، اب خلق خدا فیصلہ کرے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شفقت محمود نے کہا ہے، ہم نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے درخواست کی ہے 25 مئی کو ہونے والے مقدمے ختم کیے جائیں۔ جن سرکاری ملازمین نے اختیارات سے تجاوز کیا ان کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے۔ غیر قانونی طور پہ ڈیٹینشنز ہوئیں، ان ساری چیزوں کے سلسلے میں ایک پارٹی نے کمیٹی بنائی ہے جو اس کی تحقیقات کر رہی ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے جن لوگوں نے حصہ لیا اس میں ڈاکٹر یاسمین نے حصہ لیا، اس کے علاوہ راجہ بشارت صاحب تھے، میاں اسلم اقبال تھے، اون عباس وپی تھے، برہان ملک صاحب جو وکیل ہیں وہ تھے، رانا مدثر صاحب تھے۔ تو ہم سب نے ان حالات کا جائزہ لیا گیا جو 25 مئی کے ارد گرد تھے، اور پورا ڈیٹا جو ہے وہ کلیکٹ کیا گیا۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتیں ایک بار پھر آسمان سے باتیں کرنے لگی ہیں۔ امریکہ خام تیل کی قیمت میں ایک ہی دن 5% سے زائد اضافہ ہوا۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق عالمی منڈی میں امریکی خام تیل کی قیمت 5.1% اضافے کے ساتھ $101 فی بیرل سے تجاوز کر گئی، جبکہ برطانوی خام تیل کی قیمت میں 3.1% اضافہ دیکھنے میں آیا۔ عالمی منڈی میں برطانوی خام تیل $110.43 فی بیرل میں فروخت ہو رہا ہے۔